महंगाई के सताए सार्फिन को बिजली का एक और झटका। नेपरा ने बिजली ₹4.34 फी यूनिट मजीद महंगी कर दी। इजाफा जुलाई की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट कीमत में किया गया। इजाफा वसूली सितंबर के बिल्स में की जाएगी। बिजली सार्फिन पर 59 अरब रुपए का इजाफी बोझ बढ़ेगा। नोटिफिकेशन जारी। फैसलाबाद के लिए साफ पानी के मंसूबे में बड़ी पेशरफ्त। वास्ता जायका वाटर ट्रीटमेंट मंसूबे में कंट्रैक्टर के साथ मुआहदे पर दस्तखत हो गए। मंसूबे से 2 लाख से ज्यादा आबादी पीने के साफ पानी से मुस्तफीद हो सकेगी। मेगा प्रोजेक्ट 7 अरब 25 करोड़ रुपए की लागत से मुकम्मल किया जाएगा। झंग के तहसील अस्पताल में एक्सरे मशीन खराब। गढ़ महाराजा रूरल हेल्थ सेंटर की 36 साल पुरानी एक्सरे मशीन भी जवाब दे गई। मरीज खवार निजी लेबॉर्ट्री से महंगे दामों एक्सरे कराने पर मजबूर। रुपया कमजोर, डॉलर मजीद ताकतवर हो गया। इंटरबैंक में डॉलर ₹1.64 महंगा। डॉलर ₹229.82 पर बंद हुआ। मुल्की मुआशी हालात ने SME सेक्टर की जड़ें खोखली कर दी। सनती शहर में कपड़े की सनत मसाइल के भंवर में फंस गई। एम्ब्रॉयडरी सेक्टर की कौन ₹183 किलो तक पहुंच गई। महंगी बिजली और रॉ मटेरियल ने ताजिरों के कारोबार बंद करने पर मजबूर कर दिया। फैसलाबाद रेलवे और ड्राईपोर्ट हुकाम में अदायगियों का तनाजा। महकमा रेलवे ने 52 लाख की अदम अदायगी पर ड्राईपोर्ट फाटक फिर बंद कर दिया। शहरी मुश्किल में आ गए। झुमरा और धनोला रोड पर ट्रैफिक रवानी मुतासिर होने लगी। झंग जनरल बस स्टैंड से मलिका चौधरी कॉलोनी मिसाइलिस्तान बन गई। इलाके में जगह जगह सीवरेज मिसाइल। सीवरेज के गंदे पानी ने इलाके की सड़कें तबाह कर दी। मसाइल से परेशान शहरी दीगर रास्तों से आने जाने पर मजबूर। महकमा बिल्डिंग्स फैसलाबाद के अफसरान की सरकारी कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ मुबैना मिली भगत। जनरल अस्पताल चक 224 की 1 अरब 70 करोड़ रुपए से जायद की स्कीमें ताहाल नामुकम्मल। मस्जिद, रिहाइशगाहें, इलेक्ट्रिक रूम, 3x2 बेड और नर्सिंग हॉस्टल अधूरा रह गया। मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर भी कॉन्ट्रैक्टर्स को ब्लैकलिस्ट न किया जा सका। चिन्योट कचहरी रोड से मुत्सिल कॉलेज रोड की तामीर में नाकस मटीरियल का इस्तेमाल। चंद माह में सड़क टूट फूट का शिकार हो गई। डिप्टी कमिश्नर की सरजनिश के बावजूद भी तामीर में नाकस मटीरियल का इस्तेमाल जारी रहा। सैलाब की तबाहकारियों के असरात। मुख्तलिफ इलाकों में सड़कें बंद होने से फैसलाबाद की मार्केटों तक मार्बल न पहुंचाया जा सका। बलूचिस्तान में ट्रकों के किराए ज्यादा हो गए। ग्राहक कीमत देने को तैयार नहीं। दुकानदार दोहरी परेशानी में मुब्तला। सैलाब के पेश नजर ट्रेन सफर मुअत्तल। मालबरदार ट्रेनों को सफर की इजाजत मिल गई। मिलत, कराक्रम, ससेद और शाह हुसैन एक्सप्रेस कराची रवाना नहीं होंगी। उधर जंग की इकलौती रेलगाड़ी ताहाल बहाल न हुई। सैलाब के बायस बंद हजारा एक्सप्रेस की सर्विस का आगाज न किया जा सका। 2 साला मास्टर डिग्री खत्म। हायर एजुकेशन कमीशन का नया हुक्मनामा जारी। तमाम सरकारी और निजी कॉलेजेस 2 साला ग्रेजुएशन करने वाले तलबा को BS प्रोग्राम के 5वें सेमेस्टर में दाखिला देंगे। डायरेक्टर कॉलेजेस तलबा के बराह रास्त 5वें सेमेस्टर में दाखिले की पॉलिसी पर अमल दरामद करवाएंगे। इंडिपेंडेंट मेडिकल कॉलेज फैसलाबाद की तालिबात का कॉलेज इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज। बेजा जुर्माने किए जाते हैं। इजाफी फीसें वसूल की जा रही हैं। तालिबा का इंतजामिया पर हिरासा करने का भी इल्जाम। प्रिंसिपल को तब्दील करने का मुतालबा कर दिया। कॉलेज इंतजामिया के मुताबिक गैर हाजिरी का रुझान बढ़ने पर जुर्माने किए गए। स्कूल एजुकेशन की स्कीमों के लिए 2 करोड़ के फंड जारी। फैसलाबाद बिल्डिंग्स डिवीजन 1 और 2 के लिए 1 करोड़ 50 लाख जारी। चिन्योट डिवीजन के लिए 50 लाख के फंड जारी कर दिए गए। उधर फैसलाबाद के स्कूलों को ताहाल नॉन सैलरी बजट की पहली समाही किस्त न मिल सकी। स्कूलों को नॉन सैलरी बजट की मद में 20 करोड़ रुपए से ज्यादा के फंड्स मिलना थे।
مارکیٹ کمیٹی کی غفلت جھنگ میں غلہ منڈی اور سبز منڈی کی سیکیورٹی داؤ پر لگ گئی. کیمرے لگ سکے نہ ہی کوئی سیکیورٹی گارڈ رکھا گیا. تاجر عدم تحفظ کا شکار. عمران خان ہر روز عوام کے سامنے بے نقاب ہو رہے ہیں. اپنی مقبولیت کے دعووں کے برعکس الیکشن سے راہ فرار اختیار کر رہے ہیں. سیلاب زدگان کی امداد رکوانے کی کوشش افسوسناک ہے. لیگی رہنما طلال چودھری کی فیصل آباد میں پریس کانفرنس. تحریک انصاف کی جانب سے ٹوبہ میں نئے سرے سے تنظیم سازی. ایم پی اے سعید احمد سیدی کو زرعی صدر مقرر کر دیا گیا. عرفان الحسن جنرل سیکرٹری. میاں شہزاد احمد سینئر نائب صدر مقرر. نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا. کمالیہ میں مختوم سید طارق محمود الحسن شاہ کے اعزاز میں تقریب. تاجر رہنما ملک حسن رضا ملانہ کی جانب سے دعوت میں ڈی ایس پی احسان اللہ نیازی اور دیگر نے شرکت کی. شرکاء نے سید طارق شاہ کو وائس چیئرمین اوورسیز پاکستانی کمیشن بننے پر مبارکباد دی. فیصل آباد ضلع انتظامیہ کا احسن اقدام. بے گھر افراد کے لیے پناہ گاہ تک فری شٹل سروس شروع کر دی گئی. کمشنر زاہد حسین نے افتتاح کیا. تعاون پر اربن ٹرانسپورٹ سروس کا شکریہ ادا کیا. گاڑی رات کو شہر کے مختلف چوراہوں پر گشت کرے گی. 2 سالہ ماسٹر ڈگری ختم. ہائر ایجوکیشن کمیشن کا نیا حکم نامہ جاری. تمام سرکاری اور نجی کالجز 2 سالہ گریجویشن کرنے والے طلبہ کو بی ایس پروگرام کے 5ویں سیمسٹر میں داخلہ دیں گے. ڈائریکٹر کالجز طلبہ کے براہ راست 5ویں سیمسٹر میں داخلے کی پالیسی پر عمل درآمد کروائیں گے. انڈیپینڈنٹ میڈیکل کالج فیصل آباد کی طالبات کا کالج انتظامیہ کے خلاف احتجاج. بے-جا جرمانے کیے جاتے ہیں. اضافی فیسیں وصول کی جا رہی ہیں. طالبہ کا انتظامیہ پر ہراساں کرنے کا بھی الزام. پرنسپل کو تبدیل کرنے کا مطالبہ کر دیا. کالج انتظامیہ کے مطابق غیر حاضری کا رجحان بڑھنے پر جرمانے کیے گئے. اسکول ایجوکیشن کی اسکیموں کے لیے 2 کروڑ کے فنڈ جاری. فیصل آباد بلڈنگز ڈویژن 1 اور 2 کے لیے 1 کروڑ 50 لاکھ جاری. چنیور ڈویژن کے لیے 50 لاکھ کے فنڈز جاری کر دیے گئے. ادھر فیصل آباد کے اسکولوں کو تاحال نان سیلری بجٹ کی پہلی سماہی قسط نہ مل سکی. اسکولوں کو نان سیلری بجٹ کی مد میں 20 کروڑ روپے سے زائد کے فنڈز ملنا تھے. مارکیٹ کمیٹی کی غفلت جھنگ میں غلہ منڈی اور سبز منڈی کی سیکیورٹی داؤ پر لگ گئی. کیمرے لگ سکے نہ ہی کوئی سیکیورٹی گارڈ رکھا گیا. تاجر عدم تحفظ کا شکار. موسم کی تبدیلی کے ساتھ اسموگ کا خدشہ بڑھنے لگا. ٹوبہ میں بھی سختی. موسم کی تبدیلی کے ساتھ اسموگ کا خدشہ بڑھنے لگا. ٹوبہ میں بھی سختی. دھواں چھوڑنے والی پرانی گاڑیوں کو سڑکوں پر آنے کی اجازت نہیں ہوگی. پولیس نے کمر کس لی. ڈی پی او شعیب محمود کی قیادت میں آگاہی ریلی نکالی گئی.